अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है बुरज हमल वालों का साल 2020 कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। बुरज हमल। बुरज हमल उन लोगों का होता है जिनकी तारीख पैदाइश 20 मार्च से लेकर 21 अप्रैल के दरमियान है या जिनके नाम का पहला हर्फ अलिफ लाम आइन ये है, उन लोगों का बुरज हमल बनता है। बुरज हमल वाले बहुत दलेर, बहादुर और जल्दबाज होते हैं। इनको अपनी गलतियों पर तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। आपका ये मसला बहुत है कि आप जल्द गुस्से और जज्बात में आ जाते हैं। आप इन दोनों सूरत हालों में से कोई अहम फ़ैसला करते हैं तो इससे सिर्फ़ और सिर्फ आपको नुकसान ही होता है। ये साल आपकी ज़िंदगी का बहुत अहम साल साबित होगा। आपका कैरियर बनेगा और देर दिना ख्वाहिशात पूरी होंगी। ज़िम्मेदारियों का एहसास पैदा होगा। अजीज़ो अकारब से ताल्लुकात इस्तवार होंगे। सेहत अच्छी रहेगी और मुखालिफिन ज़ेर होंगे। 2020 आपके लिए आगे बढ़ने और मादी फ़वाइद हासिल करने के लिए अच्छा रहेगा, मगर इसके लिए शुरू साल से ही भरपूर कोशिशें करनी पड़ेंगी और हासिल होने वाले मौक़ों से फ़ायदा उठाएं। याद रखें, अगर आपने ज़रूरत से ज़्यादा फितरती एहतियात पसंदी से काम लिया तो मौके से फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे। हैसियत और पेशेवराना मामलात के लिए शुरू साल से 14 मई तक और फिर 13 सितंबर से 19 दिसंबर तक बहुत अच्छा टाइम होगा। अलबत्ता 14 मई से 13 सितंबर तक मामलात में एहतियात करने की ज़रूरत होगी। इस वक्त में रुकावट परेशानियों से सामना करना पड़ सकता है। साल के आखिर के वक्त मंसूबों को अमली जामा पहलाने के लिए मौक़िफ़ साबित हो सकता है। मौजूदा कारोबार को तरक्की देने के लिए मौके की तलाश में रहेंगे। आगे बढ़ने के लिए कोई भी ज़रूरी काम आप कर सकेंगे। पुराने तरीक़ों को बदलने, हालांकि आपको ऐसी तब्दीली लाना पसंद तो नहीं है, लेकिन जो भी नई पेशकश हो उसका जायज़ा ज़रूर लें। माली लिहाज से ये साल मुवाफ़क़ साबित होगा। कारोबारी मामलात के ज़रिए रुपया कमाने के मौके मिलेंगे। सरमायाकारी के मामलात में आपकी समझ खूब काम करेगी, लिहाजा रुपया कमाने की हर मुमकिन कोशिश करें। इस साल आपको चाहिए कि आर्जी तरक्की के लिए अमकानात को भुला दें, ख़ास तौर पर 22 मार्च तक। इस वक्त ऐसे रुकावटों से वास्ता पड़ेगा जो गैर ज़रूरी होंगी और जिनका मकसद सिर्फ़ आपकी तरक्की को रोकना होगा। अफसरान और साथ काम करने वालों के साथ ताल्लुकात में ख़राबी आ सकती है, क्योंकि आपका रवैया गलत फहमियों, इख्तलाफात और हसद का सबब बनेगा। 22 मार्च से 11 मई तक आपकी दोस्ती और पुराने तल्लुकात बदल जाएंगे। अब दोस्ती बड़ी उम्र के और बहुत अच्छे अफराद से होगी। दोस्तों के ज़रिए धोखा, फ़रेब और माली नुकसानात से वास्ता पड़ सकता है। ज़िम्मेदारियां बढ़ गई हैं। सोशल कामों में बहुत मसरूफ़ रहेंगे, जिसकी वजह से ज़िंदगी बेलुत्फ़ हो जाएगी। दोस्तों पर एतमाद ना करें तो बेहतर है। मोहब्बत के मामलात में भी मुश्किलात या रंजो गम का सामना करना पड़ेगा। रुपया जमा ना कर सकेंगे। 3 जनवरी ता 16 फरवरी ज़हनी सरगर्मियों, असूले इल्म और गैर मुल्की सफ़र के मामलात में दबाव रहेगा, मगर ये वक्त उन लोगों की
موافقت میں ہوگا جو اپنے اندر تکنیکی صلاحیتیں پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ صحافت، درس و تدریس، کمیونیکیشن کے اداروں کے متعلقہ تمام معاملات کے لحاظ سے یہ وقت مواقف ثابت ہوگا۔ اس سال غیر ضروری سفر، چاہے وہ اندرون ملک ہو یا بیرون ملک ہو، کرنے سے گریز کریں۔ اگر آپ کا سفر کرنا ضروری ہو تو بھی آپ صدقہ اور خیرات دے کر کریں۔ اس سال والدہ کی صحت کا خیال رکھیں۔ خانگی خاندانی معاملات تلخی کی وجہ سے بد نظمی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ 5 مئی کے بعد خانگی اور خاندانی معاملات میں خوشگوار تبدیلیاں آئیں گی۔ اگر آپ لاٹری خریدنے کے خواہش مند ہیں تو اپریل میں ٹرائی کریں، اس سے آپ کو فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ یہ سال آپ کے لیے ازدواجی خوشیاں لائے گا، اور اگر آپ ساتھی سے ناراض ہیں تو اس سے صلح ہونے کے بھی چانسز ہیں۔ اگر آپ دوسری یا تیسری شادی کے متلاشی ہیں تو بھی اچھا جیون ساتھی مل سکتا ہے۔ اس سال آپ کے صحت کے معاملے عجیب و غریب بے چینی محسوس کریں گے۔ اس سال 10 ستمبر تا 14 نومبر کا وقت بہت احتیاط کا متقاضی ہے۔ اس دوران آپ کو غصہ زیادہ آئے گا، بلا وجہ کسی لڑائی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ کوئی ملازم آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے۔ کسی پر ان دنوں اعتماد نہ کریں تو آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ کوئی نیا کام ان ایام میں مت شروع کریں۔ اس وقت میں آپ کو صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے اور صحیح طور پر روزمرہ کے امور کو نپٹانا چاہیے۔ دسمبر میں عزیز و اقارب سے تعلقات میں بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے، اور اس وقت ڈرائیونگ بھی محتاط ہو کر کریں۔ روحانیت کی طرف آپ کی توجہ بڑھے گی۔ آپ پر جادو سحر کا بھی حملہ ہو سکتا ہے، لہٰذا محتاط رہیں، اور یہ دسمبر میں متوقع ہے۔ آپ کو اپنا احتساب کرنا چاہیے اور مذہب پر مکمل کاربند ہونا پڑے گا، ورنہ مسائل اور تکالیف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس سال آپ کو کسی بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے تو آپ 800 گرام گوشت کا صدقہ بروز ہفتہ دینے سے آپ کی پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا۔ اور اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور ترقی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ذاتی ستارے مریخ کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے۔ یہ لو آپ کے پاس رکھنے سے آپ کا ہر معاملہ انشاءاللہ حل ہوگا۔ یہ لو آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ آپ کی کامیابیاں آپ کے نصیب میں ہوں گی اور زندگی سے مشکلات کا خاتمہ بھی ہو سکے گا۔ یہ لو آپ ہم سے منگوا سکتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنا ذائچہ بنوانے کے لیے، اپنا روحانی علاج کروانے کے لیے، جادو ٹونا اور نظر بد کی کاٹ کے لیے، اور لکی پتھر اور نمبر جاننے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ ہم سے اصل اور گارنٹڈ پتھر اپنے ستارے کی لو بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور اپنی رائے سے آگاہ ہمیں ضرور کیجیے کمنٹ باکس میں۔ اللہ حافظ۔ ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم سے مشورہ کرنے کے لیے آپ کو کون سی چیزیں چاہیے ہوں گی۔ سب سے پہلے آپ کا نام، تاریخ پیدائش، وقت پیدائش، جس شہر میں پیدا ہوئے ہیں وہ، اور اس ملک کا نام۔ سوال کس مقصد سے پوچھنا چاہتے ہیں یہ بھی۔ اگر آپ کے پاس یہ سب معلومات نہیں ہیں تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو 1 سے لے کے 108 تک کوئی ایک عدد اور اپنا سوال ہمیں کمنٹ کر دیں تو ہم آپ کو آپ کے سوالوں کے جواب انشاءاللہ بہت جلد دینا شروع کر دیں گے۔ اللہ حافظ۔